नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं हाफिज़ मोहम्मद वकास चौधरी। सामीन व नाज़रीन, सबसे पहले आपसे गुजारिश है मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली दीगर नई वीडियोस आप मुलाहिज़ा कर सकें। आज हम अपनी गुफ्तगू का जो मौजू लेकर आए हैं वो इंतहाई अहम और इंतहाई सादा सा मौजू है, जो अमूमन पूरे दिन और पूरे रात, यानी जो हमारी सोसाइटी का हिस्सा है, सुबह शाम दिन रात, उसमें हमें वो मौजू लाजमी अमली किरदार के तौर पर अपनाना चाहिए। और वो मौजू हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस मुबारका से हम उसकी वजाहत करेंगे। अब याद रखिएगा, कोई भी मोमिन हो, मुसलमान हो, हर शख्स ये समझता है कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह मोमिन हूँ। बेशक वो गुनाहगार है, बेशक वो झूठ बोलता है, बेशक वो तकब्बुर करता है, बेशक वो गुरूर करता है, लेकिन ये याद रहे कोई भी शख्स हो, हमेशा वो अपने रब के सामने ही झुकता है और गुनाह करने के बावजूद भी यही समझता है कि मैंने गुनाह किया है और इस गुनाह का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही मुझे बख्शिश और मगफ़िरत का सामान कर सकता है। तो सामीन मोहतरम, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत हदीस मुबारका है, सही बुखारी शरीफ के ये अल्फाज हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, तुम में से जो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर ईमान रखता है और वल यौमिल आखिर, और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है, वो तीन काम नहीं करता। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वो तीन काम बताकर मोमिन की निशानियां बता दी और ये भी बता दिया हम अपने गिरेबान में झांकेंगे, क्या हुजूर अलैहिस्सलाम की उन निशानियों से हम भी सच्चे मोमिन ठहरते हैं कि नहीं। पहली निशानी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाई, फला युज़ी जारहू, जो सबसे अहम मोमिन होगा, सच्चा मोमिन होगा, दिल का साफ मोमिन होगा, मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हमेशा वो अपने हमसाये को तकलीफ़ में नहीं बर्दाश्त करेगा। फला युज़ी जारहू, अपने पड़ोसी को एज़ा नहीं देगा, परेशान नहीं करेगा। इसी तरह दूसरी अलामत आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाई, फिर फरमाया, वमन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, कि जो अल्लाह पर और अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम पर और यौम आखिरत के दिन पर ईमान रखता है। दूसरी अलामत मोमिन की ये इरशाद फरमाई, फल युकरिम दैफहू, आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, वो हमेशा अपने घर आए मेहमान की इज्जत और तकरीम करता है। जब आपके घर मेहमान आता है, वो आपकी सारी परेशानियां, सारा दुख, सारी तकलीफ़ें, सारी मुसीबतें अपने साथ जाते हुए ले जाता है। आप करते क्या हैं, आप चंद लम्हे अपने घर मेहमान को बिठाते हैं और उस चंद लम्हे में आप उसको खिलाते पिलाते, दो मोहब्बत के बोल बोलते हैं, मेहमान चला जाता है। लेकिन याद रहे वो तो चला गया, आपके नामा आमाल के रजिस्टर में आपको इतने तोहफे आमाल के, इतने ढेरों तोहफे पहाड़ों जितने आपके सपुर्द करके चला गया। तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सच्चा मोमिन वो है जो घर आए मेहमान की तकरीम करता है, अपनी हैसियत के मुताबिक उसके पास जो कुछ भी होगा वो अपने मेहमान के सामने पेश कर देता है। तो सामीन मोहतरम, तीसरी और आखिरी निशानी हदीस मुबारका की रूह से हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो इरशाद फरमाई, फिर फरमाया, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो मोमिन अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान रखता है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, फलयकुल खैरन औ लियस्मुत। ये इतना ज़बरदस्त उसूल है कि अगर हर कोई इसे अपना ले तो कभी कोई झगड़ा ना हो, कभी कोई लेन देन के मामलात में तनाज़ा ना हो, कभी आपस में इनके मामलात गड़बड़ का शिकार ना हो, कभी कोई कत्ल गारत, फितना अंगेज़ी कुछ भी ना हो। फलयकुल खैरन, जब भी बंदा मोमिन अपनी ज़ुबान अक़दस से बोले, वो बोले तो बस फूल झड़ें। फलयकुल खैरन, खैर की बात बोले, बदतमीज़ी की बात ना बोले। औ लियस्मुत, या फिर हमेशा खामोश, अपनी ज़ुबान को खामोश रखे। सामीन मोहतरम, हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन, आपके ऐसे ऐसे किरदार और अमल हैं कि अगर हम उनको सिर्फ़ पढ़ें तो हम हैरान और परेशान हो जाते हैं। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन, आप ऐसे सहाबी हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम ने जन्नत की बशारत इसी दुनिया में अता फरमा दी। अब उनसे बड़ा कौन हो सकता है मुत्तकी, परहेज़गार, नेक,
تو آقا علیہ السلام نے جب ان کو جنت کی بشارت دے دی، مہر لگ گئی، لیکن جب آپ کا خلافت کا وقت آیا تو اکثر اوقات آپ ایسا کرتے جیسے کنکر چھوٹے چھوٹے بجری کے ہوتے ہیں، وہ بجری کے کنکر پکڑتے اور اپنی زبان کے تلے یا منہ کے ایک سائڈ پہ یا زبان کے اوپر رکھ دیتے۔ صحابہ کرام یہ عمل دیکھ کر پریشان بھی ہوتے اور تجسس بھی کرتے کہ یہ کیسا عمل ہے کہ جس کو حضرت عمر فاروق اپنی زبان کو، اپنے منہ مبارک کو جو ہے تکلیف میں رکھ دیتے ہیں۔ کسی صحابی نے جرت کا مظاہرہ کیا اور پوچھ لیا، اے خلیفہ وقت، آپ اپنے منہ کو، زبان کو کیوں تکلیف دیتے ہیں؟ تو حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ آپ ارشاد فرماتے ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے کنکر اور پتھر میں کبھی کبھی زبان میں رکھتا ہوں جب کبھی بڑی مجلس میں بیٹھا ہوں، ایسا نہ ہو کہ ہر لمحہ میری زبان جو ہے وہ چلنا شروع ہو جائے اور فَلْيَقُلْ خَيْرًا پر عمل نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں خیر کا بول نہ بول دوں۔ اَوْ لِيَصْمُتْ، اپنی زبان کے نیچے یا اوپر یا منہ میں جہاں بھی پتھر کے، کنکر کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے رکھتا ہوں، وہ اس لیے کہ تاکہ میں کچھ بھی نہ بولوں اور خاموش رہوں۔ تو میرا گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے، وہ اتنی عظیم ہستیاں جن کو اللہ رب العزت آقا علیہ السلام عشرہ مبشرہ میں نام لکھوا دیں، جنت میں ان کے محل تیار ہو جائیں، جنت کے جو فارم ہے اس کے اوپر ان کی مہریں لگ جائیں، اور ان کے تقوی کا، طہارت کا، پاکیزگی کا عالم یہ ہو کہ وہ بھی کچھ بولے بغیر اپنی زندگی بسر کرنا چاہیں۔ تو سامعین عزیز محترم، آج کی ہماری حدیث مبارکہ کا خلاصہ یہ ہے، ہم نے کہا مومن کی صفات کون سی ہیں۔ اچھا مومن ہر کوئی اپنے گریبان میں جھانک کے، میں بھی دیکھ سکتا ہوں، ہم سب دیکھ سکتے ہیں۔ پہلی، آقا علیہ السلام نے فرمایا فَلَا يُؤْذِي جَارَهُ، کبھی وہ اپنے ہمسائے کو تکلیف نہیں دیتا، پریشان نہیں کرتا، اس کا ہمسایہ اس سے ہمیشہ خوش رہتا ہے۔ دوسری فرمایا کہ جب اس کا مہمان اس کے گھر میں آتا ہے تو ہمیشہ مہمان خوش و خرم جاتا ہے، وہ اپنے مہمان کی تکریم کرتا ہے، وہ عزت کرتا ہے، پیشانی پر بل نہیں آنے دیتا بلکہ خندہ پیشانی سے مہمان کو خوش آمدید کہتا ہے۔ اور تیسرا اصول جو مومن کی علامات میں فرمایا کہ جب بھی بولتا ہے خیر کی بات بولتا ہے، ورنہ وہ خاموش رہتا ہے، لا یعنی باتوں میں نہیں پڑتا، ہمیشہ اچھی بات کرتا ہے۔ تو سامعین عزیز محترم، میری آپ سے گزارش ہے، اللہ رب العزت ہمیں، مجھے بھی اور آپ کو بھی، ان حدیث مبارکہ پر، آقا کریم علیہ السلام کے اقوال پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ بروز حشر اللہ کی رضا حاصل کر سکیں، آقا کریم علیہ السلام کی شفاعت ہمارے مقدر ہمارا بن جائے۔ ہمیشہ خوش رہیے، خوش رکھیے، اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔